एयर कॉमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि साबिक सफ़ीर जी.आर. बलोच साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का शुक्रिया अदा करते हैं। खालिद साहब, आपकी जानिब आऊँगी। ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी ख़तरनाक हद तक पहुँच चुकी है। इस सूरत हाल में ख़ित्ते के लिए सबसे बड़ा ख़तरा आप क्या देख रहे हैं? और अमेरिकी फ़ौजियों का कतर के अल अदीद एयर बेस से इनखला और इसराइल में जो दिफाई तैयारियाँ हम होते हुए देख रहे हैं, आप क्या समझते हैं, क्या हमला करीब? जी बहुत शुक्रिया शहरबानो, आपने इनवाइट किया। देखिए, ये अफसोसनाक बात है कि हमारे नेबरहुड में, जहां हमारे ख़ास तौर पर पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये बड़ी अफसोसनाक बात भी है और संजीदा बात भी है कि हमारे एक थर्ड नेबर में, जिसमें दो में हमारा पहले ही कंफर्ट लेवल नहीं है, अफगानिस्तान इंडिया, और यहाँ पर एक सुपर पावर ज़ाहिर है एक ऐसा मिलिट्री एक्शन करे जो ऑलमोस्ट 7 महीने बाद दोबारा होने जा रहा है। डिस्टेबलाइजेशन बहुत होने के चांसेस हैं, ख़ास तौर पर क्योंकि ये इसराइल बैक कर रहा है इसको। इस वक्त अमेरिका की अपनी पोजीशन उस तरह मॉरल हाई ग्राउंड्स पर उस तरह नहीं है कि नेटो के मुखालिफ वो चल रहे हैं। ग्रीनलैंड पे इख्तलाफात हैं, वेनेजुएला पे उनके इख्तलाफात हैं, रूस के साथ, चीन के साथ, हिंदुस्तान के साथ, इन तमाम मुल्कों के इख्तलाफात होने के बाद सिर्फ मुझे लगता है सिर्फ एक इसराइल ऐसा मुल्क है जो अमेरिका को, जिसको कहते हैं, इनकरेज कर रहा है कि शायद ये एक ऐसा मुल्क है ईरान जिसको एक धक्का मारेंगे तो शायद वो गिर जाएगा। लेकिन मेरा नहीं ख्याल, जितना मैं फॉलो कर रहा हूँ ईरान को या जितने मेरे कॉन्टेक्ट्स हैं, तो मैं देख पाया हूँ कि अब उस तरह की डिस्टेबलाइजेशन है नहीं जिसको वो रीजन बनाना चाहते थे, या एक जिसको कहते हैं ना कैसेस ब्लाई करना चाह रहे थे, एक फेस पे एक रीजन बनाकर हमला करना चाहते थे, वो रही नहीं। अब मुजाहरे उस तरह नहीं हो रहे, उस तरह का अनरेस्ट नहीं है। लेकिन क्योंकि एक बिल्ड किया गया था एक एनवायरनमेंट, इजराइल अभी भी पुश करना चाह रहा है अमेरिका को कि फ्रंट फेस पर अमेरिका रहे, इजराइल सामने ना आए, और पूरे खित्ते को जाहिर है इंस्टेबिलिटी की तरफ झोंक दिया जाएगा। हमें ये देखना होता है कि अमेरिका की इतने ज्यादा फुटप्रिंट है इस पूरे एरिया के अंदर। जाहिर है फिर ईरान, अगर जरूरी नहीं है कि वो इसराइल पर ही हमला करे, वो जब हिट बैक करेगा तो एस्केलेशन और बढ़ेगी। एक अना होती है सुपर पावर की, फिर वो एक्शन में आएगी, तो ये नेवर एंडिंग साइकिल एक ऐसा शुरू हो जाता है जो एक बहुत खतरनाक होगा ओवरऑल रीजनल भी और ग्लोबल सिक्योरिटी और सेफ्टी के लिए भी। ठीक है जी.आर. बलोच साहब, आपकी जानिब आऊँगी। अमेरिका की मुमकिन फ़ौजी कार्रवाइयों के खदशात में पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है वो बड़ा वाज़ेह है और क्लियर है कि ये सब कुछ नहीं होना चाहिए, ख़ित्ते के लिए इंतहाई ख़तरनाक है। आपके ख़्याल में वाशिंगटन इस जारहाना रवैये की तरफ क्यों आगे बढ़ा है? और ईरान ने ख़ित्ते में मौजूदा अमेरिकी फ़ौजी अड्डों को निशाना बनाने की धमकी भी दी है, तो ऐसी सूरत हाल में आलमी अमन के लिए सबसे बड़ा ख़तरा आप क्या देख रहे हैं? जी थैंक यू। पहली बात तो ये कि मैं थोड़ी सी असेसमेंट जो मेरी नज़र में है जी, वो लगता है कि ट्रम्प इज स्केलिंग डाउन, क्योंकि उसने जो लास्ट उसकी स्टेटमेंट जो मैंने पढ़ी, जो देखी थी उसकी, कि उसने कहा कि भाई बिकॉज ऑफ मी, अपना क्रेडिट तो देता है वो हमेशा, दैट इज हाउ ही इज, कि बिकॉज ऑफ माय स्टेटमेंट्स, बिकॉज ऑफ माय थ्रेट सो कॉल्ड, वहां पे द किलिंग्स हैव बीन स्टॉप्ड, कि किलिंग वहां खत्म हो चुके हैं, हैंगिंग नहीं हो रही है। तो नंबर 1। नंबर 2, उनके फॉरेन मिनिस्टर ने भी कह दिया है, आई थिंक ट्वाइस उसने एक स्टेटमेंट दिया है कि, बल्कि उसमें फॉक्स न्यूज के साथ उसका था कि देयर विल बी नो हैंगिंग एंड देयर विल बी नो हैंगिंग टुडे और टुमारो। इट मींस जो कंडीशन लगाई थी उन्होंने कि जी आप हैंगिंग नहीं करेंगे, वो किसी हद तक लगता है कि देयर इज सम काइंड ऑफ अ कम्युनिकेशन। कम से कम ये दो मैसेजेस ये कनेक्ट करते हैं। लेकिन ये कहने के बाद मुझे जो खतरा अगर है तो वो इजराइल से है, क्योंकि इजराइल मैं समझता हूं कि इस वक्त देख रहा है कि ये सबसे अच्छा मौका है जो उनकी नजर में, जो इस वक्त का तेहरान में रिजीम है वो अपने वीकेस्ट पॉइंट के ऊपर है तारीख के हिसाब से, अपने इनकलाब के। दैट इज फॉर श्योर 1979 के इनकलाब के बाद ये अंदरूनी तौर पे भी और खारजी तौर के ऊपर भी, बैरूनी तौर के ऊपर भी काफी कमजोर पोजीशन में है। बैरूनी इसलिए कि वो तमाम प्रॉक्सीज जो है न्यूट्रलाइज हो चुकी हैं। सीरिया में जो बड़ा रिजीम था इसकी सपोर्ट का वो खत्म हो चुका है। इराक की भी बहुत सारी जो थी वो खत्म हो चुके हैं। हुतीज भी एक एग्रीमेंट कर चुके हैं अमेरिका के साथ कि हम नहीं कुछ करेंगे। और अंदरूनी खलफशार जो है बिकॉज ऑफ द इकोनॉमिक कंडीशन इतनी कमजोर गंभीर हो गई है उनकी कि अब वो कैसे इसको टर्न अराउंड करेंगे और लोगों की तवक्कुआत पे उतरेंगे। तो बहुत चैलेंजेस बहुत बड़े हैं उनके। लेकिन खतरे की घंटी एक जगह बज भी रही है, साथ साथ एक इशारे भी मिल रहे हैं कि नहीं हम नहीं जाएंगे। लेकिन ये कुछ बईद नहीं कि ये जो स्टेटमेंट है कि नहीं वी हैव सीन इट, कुछ नहीं हो रहा, और
وہ چپکے سے حملہ کر دیں، جس طرح ہم نے پہلے دیکھا ٹھیک کہ ایران کے ساتھ بات چیت چل رہی تھی وہ نیوکلیئر کے اوپر، 5واں راؤنڈ ہونے والا تھا، اینڈ دیر وی سی کہ وہ ہو گیا تھا حملہ ان کے تمام نیوکلیئر انسٹالیشن کے اندر. لہٰذا خطرہ موجود ہے. بالکل خطرہ موجود ہے. بلوچ صاحب آپ کا پوائنٹ پہنچ گیا میرے تک. خالد چشتی صاحب آپ کی جانب آؤں گی. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنگی صورتحال تو واضح طور پر نظر آ رہی ہے. اپنے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ انخلا کریں یہاں سے کیسے بھی کر کے زمینی طور پر بھی, اور اس کے علاوہ ہم دیگر ممالک بھی دیکھ رہے ہیں کہ وہ اپنے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو واپس بلا رہے ہیں. پاکستانی سفارت خانے کو بھی بند کرنے کا کہا گیا ہے. ایسی صورت میں یہ ٹرمپ کرنے کیا جا رہا ہے؟ ایک طرف امن ایوارڈ کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ مجھے امن نوبیل انعام ملنا چاہیے, دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے وینزویلا کے ساتھ پھر گرین لینڈ کی باتیں کی گئیں, اور اب ایران پر جو جس چیز کو جواز بنایا جا رہا تھا, جیسے کہ جی آر بلوچ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ کہا یہ جا رہا تھا کہ فلاں شخص جو ہے اور یہ پھانسیاں دی جا رہی ہیں, لوگوں کو مارا جا رہا ہے, تو اس پر ہم یہ چیز برداشت نہیں کریں گے. اب ان کا خود بیان آیا ہے کہ ایسا نہیں ہے اور پھانسیاں دینا کا جو سلسلہ ہے وہ روک دیا گیا ہے. تو آخر وہ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیے افسوسناک بات یہ ہے کہ ایران میں 3 ڈائمینشنل انریسٹ کہہ لیں یا ایک جو ریزننگ دی جا رہی ہے وہ 3 ڈائمینشنل ہے. ایک تو ظاہر ہے انٹرنل انسٹیبلٹی اس وجہ سے ہے جو اکنامک ریزنز ہیں, جس کی وجہ سے کہہ لیں غربت ہے یا کہہ لیں کہ ان کی پاور نہیں رہی ان کی کرنسی میں ڈالر کی نسبت, مہنگائی بہت ہے, جاب لیسنس بہت ہیں, آئل اس طرح ایکسپورٹ نہیں کر پا رہے اس لیے ان کی اکانومی اتنی اچھی نہیں ہے. یہ انٹرنل جو ریالٹی ہے نمبر 1. نمبر 2 انسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا ان کے ایجنٹس کو جو ان کے اینٹی گورنمنٹ ہیں, رضا شاہ پہلوی کے بیٹے کو سامنے لایا گیا ایز اے فگر ہیڈ, لیکن وہ بھی کام اس لیے نہیں کر پائے کہ ان کی پچھلی 47 سالوں سے وہ ملک سے باہر ہیں. 19 سال کے تھے جب وہ ملک چھوڑ کر گئے تھے, ان کی کوئی سکسیسن یہاں نظر نہیں آئی, کوئی ان کی لیڈرشپ نظر نہیں آئی, ان کی ریپرزنٹیشن پچھلے 47 سالوں میں ایران میں نظر نہیں آئی. آپٹکس کے طور پر ان کا فیس لایا گیا. میرا خیال ہے کہ جو مظاہرے کر رہے ہیں ان کو بھی نہیں پتا کہ ہم ان کو لانا بھی چاہتے ہیں کہ نہیں لانا چاہتے. تو یہ ایک میں کہہ رہا ہوں کہ اپنے لوگوں کے تھرو یا فنڈنگ کر کے یا ان کو ٹریگر کر کے انریسٹ کریٹ کرنے کی کوشش کی. اب تیسرا, کیونکہ میڈیا تقریباً ویسٹ اور امریکہ اور یورپ کے ہاتھ میں زیادہ ہے, تو آپ نے دیکھا ان کی پازیٹیو خبریں کچھ بھی نہیں آ رہی, جبکہ ہر روز ایک نیگیٹو خبر چاہے ال انفارم ہو یا مس لیڈنگ ہو وہ ایسے کی جاتی ہیں جس سے آپ دوسرے ملک کی ول ٹو فائٹ توڑتے ہیں. ایک ہفتہ پہلے آپ یہ چھٹا دینا شاید پہلے ہو گیا تھا جی, آیت اللہ ملک چھوڑ کر روس فرار ہونے والے ہیں, جو کہ بعد میں جہاز تیار ہو گیا, روس پناہ کی درخواست دے دی. مطلب اس طرح کے ایسے لگ رہے تھے ول ٹو فائٹ لوگوں کی ختم کی جاتی ہے, جس سے کہا جاتا ہے کہ آپ میں نہ تو کیپیسٹی ہے آپ کی, اور اگر کیپیسٹی ہے تو آپ میں حوصلہ نہیں ہونا چاہیے. بیسیکلی ہارنا ول نہیں ہوتا ہے پہلے. تو یہ 3 ڈائمینشن ہو رہا ہے, ایک فزیکل ہے, ایک ایکسٹرنل ہے, اور دوسرا جیسے میں نے کہا سائیکولوجیکل ہے وہ ہے. لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہوگا کہ آیا انریسٹ اس لیول کی ہے اور اتنے مفادات امریکہ کے ہرٹ ہو رہے ہیں کہ ان کا حوالہ جائز بنتا ہے. اور بس بدقسمتی یہ ہے کہ جائز ناجائز تو دیکھا ہی نہیں جا رہا. کچھ عرصہ پہلے 4 مہینے پہلے انہوں نے کہا امریکن پریزیڈنٹ نے کہ ہم بگرام ایئر بیس چاہتے ہیں افغانستان سے, وہ ہمارا ہو گیا ان کی خواہش کے مطابق. پھر انہوں نے کہا کہ ہم نے وینزویلا پہ یہ کر دینا ہے, وہ بھی انہوں نے کر کے دکھا دیا. اب انہوں نے کہا گرین لینڈ ہمیں پسند ہے, ہمیں یہ اپنے ڈیفنس کے لیے چاہیے. تو آئی ڈونٹ نو, ایک جنرل ہوا کرتے تھے تھوسیڈز, یہ ایتھنز کے تھے 2500 سال پہلے. انہوں نے ملٹری پاور کو ڈاکومنٹ کیا تھا, اور انہوں نے انگریزی میں کہا تھا the strong must do what he can and the weak must suffer what he should or must. جس کا مطلب یہ ہے کہ جو طاقتور, میں سمجھ رہا تھا کہ میں نے جو ملٹری اسٹریٹجی وار گیمنگ ساری پڑھائی وہ 2500 سال پرانی, تو یہ ریلیونٹ نہیں ہے. اور اب مجھے لگ رہا ہے کہ ہم نے شاید غلط پڑھائی کہ وہ تو ریلیونٹ ہے. اس کا مطلب مائٹ از رائٹ بچپن سے سنتے آ رہے تھے, ہمیں اب سمجھ آئیے کہ مائٹ از رائٹ کا مطلب ہے. اور وہ جنرل توسیڈز 2500 سال پہلے کہہ گئے تھے کہ طاقتور وہ کرے گا جو وہ کر سکتا ہے, اور غریب کو وہ سفر یا برداشت کرنا ہے جو اس کو کرنا چاہیے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ جس ملک پر وہ نظر رکھنا چاہتے ہیں, آنکھ اٹھاتے ہیں, وہ نیٹو کی یونٹی نہیں دیکھتے, وہ رشیا کا نہیں دیکھ رہے کہ لحاظ انٹرنیشنل ویلیوز کو نہیں دیکھتے, کسی اپنے ملک کی لمیٹیشن نہیں دیکھتے, میرا کر گزرنے کا کہہ رہے ہیں. یہ بڑا افسوسناک بات ہے, اللہ کرے کوئی گڈ سینس پرویل کرے. آپ کی جانب آؤں گی. ہم نے دیکھا کہ سعودی عرب اور دیگر خلیجی ممالک نے امریکہ کو ایران پر حملے سے باز رہنے کی وارننگ دی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عرب ممالک کسی حد تک امریکی کارروائی کو روک سکتے ہیں, اور پاکستان کا جو موقف ہے وہ کیا ہے؟ ہم یہ تو حقیقت ہے کہ ہم جو ہیں وہ اس بات پہ امن کی بات کرتے ہیں اور ایران کے ساتھ ہمارا موقف ہے, لیکن ایسی صورت میں جب اگر یہ حملہ ہو جاتا ہے تو پھر پاکستان کا موقف کیا ہوگا؟ دیکھیے یہ سوالات ایسے گمبھیر ہیں جن کا ان کو پریڈکٹ کرنا مشکل ہے, لیکن
उसूली मौक़िफ़ हमारा बड़ा वाज़ेह है कि हम किसी भी मुल्क के अंदर किसी तीसरे मुल्क की मुदाखलत की मुखालिफत करते हैं, उसूली तौर पर हम उसके मुखालिफ हैं, नंबर 1। नंबर 2, किसी किस्म की भी अनस्टेबिलिटी जो है वो न सिर्फ कि अमन का खतरा उस मुल्क के लिए है, लेकिन इस खित्ते के लिए जिसमें हम भी शामिल हैं। इससे ऑयल की जो डिस्ट्रप्शन हो जाएगी या जो इंटरनेशनल ट्रेड होता है वो उसमें डिस्ट्रप्शन हो जाएगी, एक्सपोर्ट इंपोर्ट रुक जाएंगे, और फिर ये आग कहाँ जाके ठहरेगी हमें कुछ पता नहीं। अभी तक जो नजर आया है कि जो भी मिशंस थे, अनफॉर्चुनेटली यूएस के इराक में देखें, लबनान में देखें, सीरिया में देखें, 10 साल 20 साल हो गए अभी तक वो आग भड़क रही है। तो अगर खुदा न खास्ता इस बम्बार्डमेंट से आग भड़कती है और ईरान भी रिटेलिएट करता है और देयर इज अ काउंटर अटैक बाय द वेस्टर्न लाइक कंट्रीज, स्पेशली अमेरिका और इजराइल, तो उससे तो मजीद और हालात खराब हो सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त आपने फरमाया जी बलोच साहब कि अगर ऐसा होता है तो ये हालात इंतहाई खतरनाक हो जाएंगे, फिर ये किसी के हाथ में नहीं रहेगा कि मामला कहाँ पर जाकर रुकेगा। बहुत शुक्रिया।